हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सईद तालिबिनिया साहब कि सैयद अली ख़ामनाई बहैसियत शख्सियत, बहैसियत मुदर्रिस, बहैसियत आलिम दीन ऐसी क्या खसूसियात रखते थे कि जो हमारे लिए मिसल है। من पहुँच गई شما बात। میدونید من خب 8 سال توفیق داشتم که شاگرد درس خارج فقه ایشون بودم. माशाल्लाह। यानी मैं तौफीक थी कि मैं शागिर्द उनके फिक का शागिर्द था। आप 8 साल तक जो है सैयद अली ख़ामनाई के शागिर्द की हैसियत से फ़िक़ा पढ़ते रहे और उसमें जो है वो हर हफ्ते 2 से 3 रोज़ जो है वो लेक्चर लेते रहे। जी چون من هم دانشگاه خوندم هم حوزوی خوندم یعنی فقه. कहने में यूनिवर्सिटी भी पढ़ी है और मदरसा भी पढ़ा है, दोनों चीजें। माशाल्लाह माशाल्लाह। ایشان وقتی می اومدن کلاس درس یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه دیگه برخوردشون با ما برخورد آن حاکم با ابهتی که شما همیشه تو تلویزیون دیدید این نبود. ایشون به عنوان استاد و شاگرد با ما برخورد می‌کردن، میگفتن، میخندیدن. इतवार पीर मंगल को हम 3 दिन का दर्स होता था, हम उधर जाते थे और वो जब आप देखते हैं जिस हैबत के साथ टीवी पे आप उनको देखते थे ऐसा नहीं थे, वो हमसे प्यार मोहब्बत के साथ एक शागिर्द और उस्ताद वाले लहजे में حتی گاهی مسائل روایی مطرح می‌کردن، شاگردان میگفتن نه اینجوری نیست، بحث می‌کردن و خود من تعجب می‌کردم که ایشون به عنوان استاد گاهی قبول می‌کرد، گاهی میگفت به شوخی میگفت نه شما خوابی بیدار شو، عقب موندی از بس، بیا جلو. یعنی اصلا فضای درس فضای حکومتی نبود، فضای استاد شاگردی. कहते हैं जब हम दर्स पढ़ते थे तो गाही औकात जब वो एक चीज बयान करते थे तो हम उसके बाद शागिर्द जो थे वो एतराज करते थे, इस तरह नहीं है ये बात, इस तरह होनी चाहिए, और वो फिर उस पर बहस करते थे और फिर कभी कबूल करते थे और कभी कहते थे शागिर्दों के कि तुम बहुत पीछे रह गए हो, तुम अभी समझने में टाइम लगेगा। क्या बात। با شعرا ایشون شاعر بودن، ایشون شاعر زبردستی بودن، बेहतरीन शायर थे ये। और मैं ये कहूंगा कि वो कोट करते थे इकबाल लाहौरी को बहुत कोट करते थे। ایشون اقبال رو در یکی از سخنرانیاش میگن که اقبال رو، اقبال لاهوری، اقبال سیالکوتی، जी सियालकोटी اقبال سیالکوتی رو به عنوان مرشد خودش معرفی کرد. अल्लाह अपना मुर्शिद मानते थे افکار اقبال الهام گرفت. क्या बात है। आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई का उस शख्स का जिक्र कर रहे हैं हम जो मुर्शिद मानता था हमारे इकबाल को। क्या बात भाई ये कैसी कैसी रूहानी सा ताल्लुक है ईरान और पाकिस्तान का कि रहबर जो है वो मोहब्बत और मुर्शिद होने का एजाज दे रहे हैं जो है वो इकबाल को। और खुद इकबाल लाहौरी का भी शेर है, रहबर को तो नहीं मुलाकात हुई थी ना उस जमाने में, यहाँ नहीं गए थे, मगर क्या कहते हैं कि तेहरान हो घर मशरिक का जनेवा, शायद के कुर्रे हर्ज की तकदीर बदल जाए। क्या बात है, क्या बात, क्या बात। یک علاقه عجیبی بین ایشون و مردم پاکستان وجود داشت. شاید مردم پاکستان اینو ندونن. وقتی سیل اومد در پاکستان چند سال قبل بود، رهبر معظم انقلاب به شدت متأثر بودن و به اطرافیان گفته بودن که به داد مردم پاکستان برسید. جو پاکستان में सैलाब आया था, سیل به ایران اومده بود، یعنی اینقدر نگران پاکستانی‌ها इतना परेशान निगरान थे कि जब पाकिस्तान में सैलाब आया तो वो अपने तमाम गवर्नमेंट वालों को कहते थे कि कुछ भी करो पाकिस्तानियों की मदद के लिए पहुंचो। मैं सिर्फ एक बात अर्ज कर दूं, देखिएगा आप इसको पहचान दीजिए, याद रखिएगा पाकिस्तान के हर बच्चे का, चाहे वो किसी भी मसलक हो या किसी फिरके ताल्लुक रखता हो, लेकिन पाकिस्तानी है, उसका दिल हर ईरान के बच्चे के साथ धड़कता है। और वो सिर्फ धड़कता ही नहीं है बल्कि वो गमजदा भी होता है और वो दुआ भी करता है कि उम्मत मुस्लिमा को यकजा होकर उस बातिल कुव्वत के साथ हमें फैसला कुन मार्का में जीतना भी और आगे भी बढ़ना है इंशाअल्लाह। क्या कुल शहरवंदान पाकिस्तानी हो दिल के मीता पे दिल ईरानी हो मीता पीत बाबा हम।